मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर मोहम्मद समीउर ज़मा, कार्डियोलॉजिस्ट, हैदराबाद, इंडिया से। इससे पहले कि दो वीडियोज़ में मैंने बताया था कि मैंने एक ऐसी किताब तहरीर की है जिसमें आखिरत की ज़िंदगी को साबित करने की कोशिश की है कुरान मजीद की आयत के ज़रिए से। इसे आप मुझे यूट्यूब चैनल डॉक्टर समीउर ज़मा या फिर फेसबुक पर देख सकते हैं। इस किताब का उन्वान है एक और ज़िंदगी। अल्हम्दुलिल्लाह इसका ट्रांसलेशन हो चुका है अंग्रेज़ी ज़बान में और तेलुगु ज़बान में और हिंदी में। इसे आप हासिल करके अपने ऐसे दोस्तों को फराहम कर सकते हैं जो इस्लाम के बारे में या फिर एक और ज़िंदगी के बारे में, मरने के बाद एक और ज़िंदगी है, इसके बारे में उनको शक है, शुबा है। तो मैंने अपनी आर्गूमेंट के बजाय अल्लाह ताला की किताब से वो आयतें मुंतखब की हैं और जो आखिरत की ज़िंदगी को साबित करने के सिलसिले में अल्लाह ताला ने तरह तरह से इंसानों को समझाया है। तो गुज़िश्ता दो वीडियोस में मैंने इब्तिदाई बातें रखी थी और एक चैप्टर भी उसका पढ़कर सुनाया था जो खुतूत की शक्ल में है, यानी लेटर्स की शक्ल में। मेरे भाई, मेरी बहन, इस तरह से मुखातिब करके मैंने लेटर्स लिखे हैं। तो एक एक लेटर एक एक दिन भी अगर कोई पढ़ ले तो 10-15 दिन में पूरे लेटर्स पढ़ लेगा। और अगर अल्लाह ने तौफीक दी तो आखिरत की ज़िंदगी और मरने के बाद एक और ज़िंदगी को इंसान तस्लीम करने पर राज़ी होगा। तो मैं दूसरा जो लेटर है वो पढ़कर सुना रहा हूँ। पिछले वीडियोज़ अगर आप देखना चाहें तो आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं मेरे नाम के चैनल के साथ। दूसरा लेटर इस तरह है कि इसका उन्वान है क्या मौत के बाद एक और ज़िंदगी मुमकिन है? वेदर इट इज़ पॉसिबल दैट आफ्टर वी डाई वन मोर लाइफ इज़ देयर। तो इसके अंदर मैंने लिखा है कि अपने पिछले ख़त में मैंने आपको बताया था कि इंसान की मौजूदा ज़िंदगी के बाद एक और ज़िंदगी है। आपको ताज्जुब हो सकता है कि ये कैसे मुमकिन है, ये कैसे मुमकिन है? आदमी जब मर गया, मिट्टी में मिल गया, जलकर राख हो गया, किसी दरिंदे ने खा लिया, समंदर में गर्क हो गया, भला वो फिर कैसे ज़िंदा हो सकता है? ये सवाल हर इंसान के जहन में आता है। तो उसके जवाब अल्लाह ने अपनी किताब में दी हैं। मुख्तसरन 2-4 आयतें मैं आपके सामने थोड़ी देर बाद पेश करूँगा। इसके जवाब में मैं अपने अल्फाज में कोई दलील नहीं दूंगा क्योंकि मेरे अल्फाज में वो तासीर नहीं होगी जो खुदा के अल्फाज में हो सकती है। जी हाँ, ये मेरे, आपके और सारी कायनात के खालिक व मालिक के अल्फाज हैं। ये अल्फाज उस किताब से लिए गए हैं जो खुदा की एक ही मुस्तनद और महफूज किताब है जो इस वक्त दुनिया में मौजूद है। यानी अगर कोई आदमी कुरान को खुदा की किताब मानने से इनकार कर सकता है तो इनकार करे, लेकिन ये तो तस्लीम करना पड़ेगा कि गुज़िश्ता 1450 साल से ये किताब उसी शक्ल में मौजूद है जिस शक्ल में अल्लाह ताला ने अपने बंदे और अपने रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारी थी। आप ये ना देखिए, मैंने अपने पढ़ने वालों से ये लिखा है, कहा, मुखातिब किया है कि आप ये ना देखिए कि ये किताब किस कौम के पास है, बल्कि ये देखिए कि इसमें कितनी सच्चाई है। इस किताब में हयात और कायनात की अजीम सच्चाइयों को इंसानियत के सामने पेश किया गया है। इन पर ज़िंदगी में कम से कम एक दफ़ा गौर करना हम सब की ज़िम्मेदारी है। इंसान को मरने के बाद फिर से ज़िंदा करने और दूसरी ज़िंदगी के लिए उठाए जाने को हमारे खालिक ने अपनी किताब में मुख्तलिफ़ अंदाज में समझाया है। आइए इन पर गौर करें। यहाँ से मैंने 2-4 कुरान की आयतें पेश की हैं और ये बताया है कि अल्लाह ताला ने इस कायनात के पैदा करने वाले ने क्या लॉजिक पेश की है कि किस तरह से हम तुमको मरने के बाद पैदा कर सकते हैं। एक तो सूरह यासीन, सूरह का मतलब है, यानी जो नहीं जानते उनके लिए बता रहा हूँ कि जो लोग कुरान को नहीं पढ़ा, नहीं जानते, उनके लिए बता रहा हूँ कि सूरह उसको कहते हैं जिसको चैप्टर। तो चैप्टर यासीन की जो वर्सेस है 77 to 79 के, उसका ट्रांसलेशन मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि क्या इंसान देखता नहीं है कि हमने उसे नुत्फ़े से पैदा किया, यानी स्पर्म से और एग से पैदा किया, फिर वो सरीह झगड़ालू बनकर खड़ा हो गया, अब हम पर मिसालें चस्पान करता है और अपनी पैदाइश को भूल जाता है। यानी जब हमने एक स्पर्म से और एक एग से तुमको पैदा किया है तो दोबारा पैदा करने में तुमको क्या हमको मुश्किल हो सकती है। इंसान कहता है कि कौन इन हड्डियों को ज़िंदा करेगा जबकि ये बोसीदा और राख हो चुकी। इनसे कहो उन्हें वही ज़िंदा करेगा जिसने पहले इन्हें पैदा किया था और वो तख्लीक़ के हर काम को जानता है। यानी जिसने तुमको माँ के पेट में एक स्पर्म से और एक एग से पैदा किया, क्या उसके लिए पॉसिबल नहीं है कि तुमको फिर से ज़िंदा करे? कुरान मजीद में सवाल किया जाता है अल्लाह की तरफ से।
دوسرا ہے سورہ یاسین کے آیت نمبر 81 سے 83 تک، اس کا ترجمہ ہے کیا وہ جس نے زمین و آسمانوں کو پیدا کیا اس پر قادر نہیں ہے کہ ان جیسوں کو پیدا کر سکے؟ یعنی اتنی بڑی کائنات کو جس نے پیدا کیا، آسمان پیدا کیا، اتنے سیارے پیدا کیے، اتنے پلانٹس پیدا کیے، اتنی ہوا پیدا کی، اتنا دنیا کی ہر چیز پیدا کی، کیا اس کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ تم کو پھر سے مرنے کے بعد زندہ کرے؟ جبکہ وہ پیدا کرنے پر پوری قدرت رکھتا ہے. وہ تو جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس کا کام بس یہ ہے کہ اسے حکم دے کے ہو جا اور وہ ہونے لگتی ہے. پاک ہے وہ جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا مکمل اقتدار ہے اور اسی کی طرف تم پلٹائے جاؤ گے، تم واپس اللہ کے خدا کی طرف جاؤ گے. ایسا نہیں کہ تم زمین میں دفن ہو گئے تو اب مٹی مل گئے، نہیں ایسا نہیں، بلکہ تم کو پھر سے زندہ کیا جائے گا. سورہ حامیم سجدہ کا ورس 39 کا ٹرانسلیشن اس طرح ہے کہ اور اللہ کی نشانیوں میں سے ایک یہ ہے کہ تم دیکھتے ہو زمین سونی پڑی ہوئی ہے، پھر جو ہی ہم نے اس پر پانی برسایا یکائک وہ بھپک اٹھتی ہے اور پھول جاتی ہے. یقیناً جو خدا اس مری ہوئی زمین کو جلا اٹھاتا ہے وہ مردوں کو بھی زندگی بخشنے والا ہے. یقیناً وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. یعنی جو خدا ایسی زمین جو بالکل مردہ ہو چکی اور ایک چٹیل میدان بن گئے، اس پہ کوئی ہریالی نہیں ہے، جیسے ہی بارش پڑتی ہے اس میں سے ہریالی نکل آتی ہے. اس ہریالی کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ کیا وہ نہیں ہے جو تم کو پھر سے زندہ کر سکتا ہے؟ اسی طرح سورہ دخان کی آیت نمبر 38 سے 40 تک کا ٹرانسلیشن اس طرح ہے کہ آسمان و زمین ان کے درمیان کی چیزیں ہم نے یوں ہی کھیل کے طور پر نہیں بنا دیں. دس از ناٹ اے چائلڈس پلے. ان کو ہم نے برحق پیدا کیا ہے مگر اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. ان سب کے اٹھائے جانے کے لیے طے شدہ وقت فیصلے کا دن ہے. یعنی ایک دن آنے والا ہے جب کہ تم سب کو پھر سے اللہ تعالیٰ زندہ کر کے اٹھائے گا. سورہ احقاف کی آیت نمبر 33 کا ٹرانسلیشن ہے کیا ان لوگوں کو سجھائی نہیں دیتا کہ جس خدا نے زمین اور آسمان پیدا کیے اور ان کو بناتے ہوئے نہ تھکا، وہ ضرور اس بات پر قادر ہے کہ مردوں کو جلا اٹھائے. کیوں نہیں؟ یقیناً وہ ہر چیز کی قدرت رکھتا ہے. یعنی اتنی بڑی کائنات کو بناتے ہوئے جس خدا نے کوئی تھکاوٹ محسوس نہیں کی، کیا اس کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ تم کو پھر سے اٹھا دے، پھر سے زندہ کر دے؟ تو یہ صرف غیر مسلموں کے لیے ہی نہیں ہے بلکہ ہم میں سے بہت سے مسلمان بھی ہیں جن کو مرنے کے بعد پھر سے زندہ ہونے پر بعض مرتبہ شک آ سکتا ہے یا دل میں شیطان وسوسہ ڈال سکتا ہے. تو سب کے لیے، پورے انسانوں کے لیے ایک چیلنج ہے، ایک سمجھانے والا ایک انداز ہے. ان دلائل اور سمجھانے کے انداز سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ ہمارے اس رحیم آقا کی پکار ہے جو اپنے بندوں سے بے انتہا محبت رکھتا ہے. یعنی اس نے پیدا کر کے انسان کو چھوڑ تو دیا ہے زمین پر، اپنی مرضی کا مالک تو بنا دیا ہے، لیکن اس نے پیغمبروں کو، پروفٹس کو، ڈرانے والوں کو بھیجا. اس نے اپنی کتابیں نازل کی، اپنا پیغام نازل کیا، اس نے اپنا میسیج دنیا میں بھیجا اور سمجھانے کی کوشش کی، اور یہ انسان کی عقل پر چھوڑ دیا کہ اس کو مانتا ہے یا نہیں مانتا ہے. وہ ہماری آنکھوں سے چھپا ہوا ضرور ہے مگر وہ ہماری عقل و فہم کو ان دلائل پر غور کرنے اور بغیر دیکھے ان پر ایمان لانے کی دعوت دے رہا ہے. امید کہ آپ اپنے خالق کی ان باتوں پر ٹھنڈے دل سے غور کریں گے. یعنی جس نے ہم کو پیدا کیا، اپنی ماں کے پیٹ کے اندر ہماری صورت بنائی، ہمارا جسم بنایا، وہ ہم کو سمجھا رہا ہے، تو ہمارے توفیق پر، اپنی عقل پر منحصر ہے کہ ہم ان باتوں کو ٹھنڈے دل سے غور کریں. زندگی میں کم از کم ایک دفعہ اس پر غور کریں، کیونکہ ان پر ایمان لانے کا بھی انعام بہت بڑا ہے اور ان کے انکار کی سزا بھی بڑی دردناک ہے. یعنی ہم اگر اس کو قبول کرتے ہیں، ایکسیپٹ کرتے ہیں، ایمان لاتے ہیں تو ہمارے لیے فائدہ ہے، بہت بڑا انعام ہے مرنے کے بعد جنت کے شکل میں. اور اگر ہم انکار کرتے ہیں تو سزا بھی بہت خطرناک ہے، جہنم اور دوزخ کی اور ہیل کی شکل میں. تو خدا سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھ بوجھ سے کام لینے اور سیدھا راستہ پانے کی توفیق دے. آمین. تو اس طرح سے میں نے قرآنی آیتوں کو جمع کر کے آخرت ہے تو کیسے ہے، مرنے کے بعد زندگی ہے تو کیسے ممکن ہے، اور اس کا کیا، اس کو مختلف لیٹرز کے انداز میں نے لوگوں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے مسلمان بھائیوں کو، غیر مسلم بھائیوں کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ دیکھیے مرنے کے بعد ایک اور زندگی ہے، اس کی ہم کو تیاری کرنا ہے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق دے اور اللہ تعالی ہم کو جہنم کے عذاب سے بچائے اور جنتوں میں داخل فرمائے. ایک مرتبہ ضرور ان تمام چیزوں پر غور کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.